बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज की वीडियो में हम आपको सबसे पहले ITI ट्रेन के बारे में बताएंगे। ये कितना बड़ा मंसूबा है, ये कितनी कामयाबी से शुरू हुआ है, ये मुस्लिम इत्तेहाद के लिए कितना ज़रूरी है, ये पाकिस्तान के लिए कितना मुफीद है, इससे पाकिस्तान के हालात पर क्या फ़र्क पड़ने वाला है, सारी डिटेल्स आपको बताएंगे। फिर आपको पाकिस्तान, तुर्की और मलेशिया का जो एक मुश्तरका मीडिया चैनल था, इमरान खान, महातीर मोहम्मद और तैयब अर्दगान का बड़ा पुराना मंसूबा था, वो भी अब अल्हम्दुलिल्लाह शुरू हो रहा है। इससे पाकिस्तान को कितनी बड़ी फतह होने जा रही है, कितना फ़ायदा होने वाला है, ये सारी डिटेल्स हम आपको आज की वीडियो में बताएंगे। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। तो हमारे पास गल्फ न्यूज़ और BBC की रिपोर्ट्स पड़ी हैं, वो आपको बताते हैं। गल्फ न्यूज़ कहता है पाकिस्तान ईरान टर्की लॉन्च रेलवे कॉरिडोर टू अनलॉक ट्रेड पोटेंशियल। पाकिस्तान, ईरान और तुर्की के रेलवे ट्रैक का इफ्तिताह हो गया है और इससे इन तीनों मुल्कों के दरमियान जो तिजारत का पोटेंशियल है वो खुल जाएगा। इस्लामाबाद तेहरान इस्तांबुल कार्गो ट्रेन टू रिड्यूस टाइम एंड कॉस्ट एज कंपेयर टू सी फ्लाइट। समुद्री रास्ते से हमें यहाँ से तुर्की तक माल पहुँचाने में 30 दिन लगते थे, इस ट्रेन के जरिए हमें माल पहुँचाने में 14 दिन लगेंगे और जो शिपमेंट का खर्चा था, जो शिपमेंट कॉस्ट थी, वो भी रिड्यूस होकर आधी हो गई है। यानी यूरोप माल भिजवाने में जो हमारा टाइम लगता था वो 30 दिन से कम होकर 14 दिन हो गया है और जो शिपिंग कॉस्ट थी वो भी रिड्यूस होकर आधी हो गई है। तो इससे पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स कितनी बढ़ जाएंगी इसका अंदाज़ा आप खुद ही लगा सकते हैं। और एक्सपोर्ट्स को भी छोड़ें, तीनों ममालिक में कितनी कुर्बतें बढ़ेंगी, कितनी तिजारत बढ़ेगी, वो सब कुछ एक साइड पर रखें। सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान रेलवे को जो इससे फ़ायदा होगा वो $3.25 करोड़ सालाना है। BBC कहता है कि इस्लामाबाद तेहरान इस्तांबुल रेल सर्विस का इफ्तिताह तो दोबारा से शुरू हो गया है, लेकिन क्या इस मर्तबा ट्रेन मुस्तकिल बुनियादों पर पटरी पर चढ़ेगी, क्योंकि पहले ये रोक दी गई थी। और आप जानते हैं कि पाकिस्तान में इस किस्म के प्रोजेक्ट्स रोके क्यों जाते थे। आपको एयर मार्शल शाहिद लतीफ़ ने खुद बताया था कि मुझे जरदारी ने कहा था कि ये JF-17 थंडर तैयारे बनाने वाले प्रोग्राम को यहीं पर रोक दो, मैं तुम्हें एयर मार्शल बना दूंगा। जरदारी को क्या खुशी थी कि पाकिस्तान अपने तैयारे ना बनाए, कौन सी ताकत थी जिसके अंडर वो काम करता था। फिर आपको दफ्तर खारजा के अमले ने बताया कि हमें नवाज शरीफ की तरफ से ऑर्डर था कि आपने भारत के खिलाफ कुछ नहीं बोलना, आपने कुलभूषण का नाम नहीं लेना, यहाँ तक कि वजीर खारजा नहीं रखा जाता था कि कुछ ऐसा ना हो जाए जिससे भारत नाराज हो जाए। हमने आपको पूरी किताब भी बताई इस बारे में। लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं ट्रेन की। और नाजरीन, ये ट्रेन रवाना होने नहीं वाली, रवाना हो चुकी है। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने वफाकी वजीर बराए रेलवे आजम स्वाति के हमरा इस्लामाबाद में मारगला रेलवे स्टेशन पर कार्गो सर्विस की बहाली की तकरीब के बाद अपने खिताब में बताया कि इससे तीनों मुल्कों में तिजारत को फ़रोग़ मिलेगा। हालिया मुआहदे के मुताबिक ये कार्गो रेल सर्विस अगले साल से बाकायदगी से चलाई जाएगी। पाकिस्तान से एक ट्रेन ट्रायल के लिए रवाना कर दी गई है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने उम्मीद ज़ाहिर की है कि मुस्तक़बिल में तुर्की से आगे यूरोपीय मंडियों तक भी पाकिस्तान की ट्रेन सर्विस को रसाई मिलेगी। याद रहे कि ये सर्विस सन 2009 में शुरू की गई थी, मगर गुज़िश्ता बरस तक कोई भी ट्रेन इस रूट पर ना चल सकी, जिसकी वजह से इन तीन ममालिक ने इसकी 2021 में बहाली पर इत्तेफाक किया। पाकिस्तान इस सर्विस को चलाने के लिए कितना तैयार है और इसकी बहाली के पीछे क्या मुहर्रिकात हैं, BBC ने इन सवालों के जवाब जानने के लिए पाकिस्तानी हुक्काम, माहिरीन और ताजरों के नुमाइंदों से बात की है। पाकिस्तानी हुक्काम के मुताबिक ताजिर बरादरी ने इस रेलगाड़ी में दिलचस्पी का इजहार किया है क्योंकि इस कंटेनर सर्विस का खर्चा कम होगा और कम वक्त में सामान यूरोप की मंडियों तक पहुंचाया जा सकेगा। पाकिस्तान से यूरिया और चावल की काफ़ी मांग है, इस तरह कबाड़ भी पाकिस्तान से बाहर भेजा जाता है। दूसरी तरफ पाकिस्तान इन ममालिक से सैनिटरी अशिया, टाइल्स और हार्डवेयर के आइटम्स मंगवाता है। पाकिस्तान के वजारत कॉमर्स के तुर्की डेस्क के इंचार्ज बाहिर खान ने BBC को बताया कि साल 2019 में तुर्की और पाकिस्तान के दरमियान कुल तिजारत $618 मिलियन रही, जिसमें बरामदात का हिस्सा $262 मिलियन जबकि $354 मिलियन की दरामदात हुई हैं। खुशाइन बात यह है कि तिजारती हजम को बढ़ाने के लिए तीनों ममालिक करीब आए हैं, जो यकीनन पाकिस्तान के फ़ायदे में है। इनके मुताबिक मसाइल तो हल हो जाते हैं, मगर अहम बात है कि कुछ पेशरफ्त हो। ये मंसूबा अभी तक RCD इत्तेहाद की ही एक शक्ल है, जिसमें तीन ममालिक अपने रवाबित बढ़ाने पर मुत्तफिक नजर आते हैं। तो नाजरीन, ये CPEC से हट कर CPEC की तर्ज का ही एक छोटा मंसूबा है।
اس منصوبے کے تحت پاکستان کے ہمسایہ ممالک بھی اپنا سامان آسانی سے یورپ کی منڈیوں تک بھجوا سکتے ہیں۔ اگر کل کو ہمارے بھارت کے ساتھ بھی تعلقات اچھے ہوتے ہیں تو بھارت کے لیے بھی یہ راستہ کافی مفید ثابت ہوگا۔ یہ ٹرین 80,000 ٹن کے کنٹینرز اٹھانے کی صلاحیت رکھتی ہے، اور جب بھی یہ ٹرین باقاعدہ طور پر شروع ہو جاتی ہے تو اس سے پاکستان کی معیشت پر بہت گہرا اثر پڑنے والا ہے۔ اگلی خبر ہے وائس آف امریکہ کی۔ پاکستان، ٹرکی، ملیشیا ٹو جوائنٹلی لانچ اینٹی اسلاموفوبیا ٹی وی۔ جب پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان پہلی مرتبہ ایز پرائم منسٹر امریکہ کے دورے پر گئے تھے تو وہاں پر ان کی ملاقات ترکی کے صدر رجب طیب اردگان سے ہوئی تھی اور ملائیشیا کے وزیر اعظم ڈاکٹر مہاتیر محمد کے ساتھ۔ عمران خان کا یہ ماننا تھا کہ اسلاموفوبیا جو پوری دنیا میں ایک بیماری پھیلی ہوئی ہے، اس کے پیچھے مغربی میڈیا کا بہت بڑا ہاتھ ہے، تو اس کے مقابلے میں مسلمانوں کا بھی ایک میڈیا چینل ہونا چاہیے جو اسلام مخالف پروپیگنڈاز کو ایکسپوز کر سکے، جس کا مقصد دنیا سے اسلاموفوبیا نامی بیماری کو ختم کرنا ہو۔ اس کے علاوہ تینوں ممالک میں مسلمانوں کا ایک نیا بلاک بنانے کی بھی بات ہوئی تھی۔ ملائیشیا میں اس حوالے سے ایک سمٹ بھی ہوا تھا۔ سعودی عرب کے دباؤ کی وجہ سے عمران خان وہاں نہیں جا سکے تھے، یہ ایک الگ کہانی ہے، تو یہ چینل بنانے کی بات بھی وہیں پر رک گئی تھی۔ اس کے بعد ابھی حال میں ہونے والی پاکستان میں OIC سمٹ کے بعد وزیر اطلاعات و نشریات چودھری فواد حسین نے پاکستان، ترکی اور ملائیشیا کے درمیان میڈیا تعاون کو فروغ دینے کے لیے ایک مشترکہ ٹیلی ویژن چینل کے قیام کا اعلان کیا ہے۔ اسلام آباد میں پریس سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ میڈیا شیئرنگ کے لیے فوکل پرسنز نامزد کر دیے گئے ہیں اور ایک کوآپریٹیو میڈیا نیٹ ورک تیار کیا جائے گا۔ چودھری فواد کے مطابق پاکستان، ملائیشیا اور دیگر مسلم ممالک میں انتہا پسندی کا مقابلہ کرنا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ OIC کے پلیٹ فارم پر علماء کا ایک یونٹ شامل ہونا چاہیے جو مذہبی معاملات پر مشاورت فراہم کرے۔ وزیر نے کہا کہ رحمت للعالمین اتھارٹی کے دائرہ اختیار میں اضافہ کیا جائے گا اور اسی طرح کی تنظیم OIC میں بھی قائم کی جائے گی۔ اس سال کے شروع میں پاکستان اور ترکی نے اعلان کیا تھا کہ وہ دونوں مل کر صلاح الدین ایوبی کی زندگی پر ایک پیریڈ ڈرامہ لا رہے ہیں۔ ایک عظیم جنگجو اور ایوبی خاندان کا بانی صلاح الدین، جس کے بنائے گئے قوانین دنیا بھر میں مسلم قوانین کے نام سے بہت مشہور ہیں۔ ناظرین، جس طرح قطر کے نیوز چینل الجزیرہ کو شہرت ملی ہے، اسے روکنے کے لیے بھی امریکہ نے بہت ساری کوششیں کی تھی اور سعودی عرب کے ذریعے بھی قطر پر دباؤ ڈلوایا تھا کہ اس چینل کو بند کر دیا جائے۔ اگر پاکستان، ملائیشیا اور ترکی کے اس چینل کو اتنی شہرت بھی مل جاتی ہے جتنی الجزیرہ کی ہے، تو اس کے بعد پہلے تو مغربی طاقتیں اسلام کے خلاف پروپیگنڈاز نہیں کر سکیں گی، اور دوسرا بھارت جو پوری دنیا میں پروپیگنڈاز کرتا ہے، پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش کرتا ہے، پاکستان کو دنیا میں تنہا کرنے کی کوشش کرتا رہا، بھلے وہ آج اس سب میں ناکام ہو چکا ہے، بھلے اس کے اربوں ڈالرز ڈوب چکے ہیں جو اس نے پروپیگنڈا مشینری پر لگائے تھے، لیکن بھارت کی اربوں ڈالرز کی پروپیگنڈا مشینری کی ناکامی کی وجہ عمران خان ہے، کیونکہ عمران خان کو دنیا سننا پسند کرتی ہے، اور جب بھی کوئی پروپیگنڈا ہوتا ہے وہ کسی انٹرنیشنل میڈیا چینل پر بیٹھ کے بھارت کو ایکسپوز کر دیتے ہیں، اور اس طرح سے ایکسپوز کرتے ہیں کہ اس کی تردید نہیں کی جا سکتی۔ لیکن کل کو اگر فرض کریں پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نہیں رہتے، کوئی ایسا وزیر اعظم آ جاتا ہے جسے دنیا سننا پسند نہیں کرتی، یا اسے بولنا نہیں آتا، یا وہ بھارت کے مفادات میں کام کرنا چاہتا ہے، تب کیا ہوگا؟ کیا پاکستان دوبارہ سے تنہا ہو جائے گا؟ تو اس لیے ضروری ہے کہ پاکستان کا ایک ایسا میڈیا چینل ہونا چاہیے جس کے تحت پاکستان کا اور اسلام کا موقف پوری دنیا تک پہنچ سکے۔ ناظرین، آپ کی اس سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔